जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा वोन नार्को टेररिज्म ते नफसियाती जंग बोड़ खतरे श्री बारामुला मंज LG मनोज सिन्हा दित्ती बयान। राजधानी दिल मंज मुकीम कश्मीरी माइग्रेंट पड़तन खतरा आख राहत खबर एडहॉक माहाना रिलीफ मंज आव इजाफ करने। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी सदर महबूब मुफ्ती वोंजी गजहस मंज किस अस्पताल पे गमत हमलस पे कोर तिमो अफसोसों के इजहार। जम्मू कश्मीर BJP सदर रविंद्र रैना को जंगबंदी मुआहदन हिंस खिलाफ वर्जी करने पर पाकिस्तान तनकीद। आदाब कश खबर है चस्ब मुनाजा शातून खर मकदम करा नजर राव खबरन पेट जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा वोन नार्को टेररिज्म तो नफसियाती जंग चु बोड़ खतरे तो अम नश उभरन मगर यह अख बोड़ बार खतरे इस ब्रोह कन वनकस मौजूद पुलिस पज दीगर सिक्योरिटी फोर्सन सान यमन चैलेंजन सत मौसर तरीक सान मुकाबल करुन शीरी बारामुलास मज दित LG मनोज सिन्हा बयान। सभी लोग शिक्षकों को सदैव प्रेरणा देता रहेगा। साथियों, आज अपने मातृभूमि की रक्षा की जो प्रतिज्ञा आपने ली है उसके साथ आपके जीवन का एक नया लक्ष्य शुरू हुआ है। अब आप इस महान राष्ट्र की एकता, अखंडता, इसकी विविधता और विकास के रखवाले इस वर्दी ने आपके ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी डाली है। कितनी भी बड़ी चुनौती आवे, रास्ते चाहे इतने मुश्किल, देश आपसे उम्मीद करता है कि आप इस एकता को बनाए रखेंगे तथा विकास की यात्रा में वीरतापूर्ण सेवाओं से नई जान फूकेंगे। देश के 140 करोड़ नागरिकों की अपेक्षा है कि जिस तीव्र गति से आज भारत अपनी वैश्विक क्षमता को स्थापित कर रहा है वो आने वाले समय में और मजबूत है। हमारी विविधता में एकता को देखकर दुनिया के लोग भी हैरान। इतने सारे पंथ, तमाम मजहब के बावजूद 140 करोड़ हिंदुस्तानियों का दिल एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। सर्वधर्म समभाव कुछ लोगों के लिए आश्चर्य तो कुछ देशों के लिए ईर्ष्या का विषय बना हुआ। हमारी प्राचीन संस्कृति जीवन को समग्रता में देखती और यही हमारी ताकत है, यही हमारी शक्ति है। आंतरिक शक्ति ही आत्मविश्वास के साथ भविष्य की किसी भी सुरक्षा चुनौती का प्रभावी ढंग से जवाब देने में आपकी मदद करती रहेगी। कानून और व्यवस्था मात्र दो शब्द नहीं, यह शब्द है विकसित समाज के अस्तित्व का सबसे महत्वपूर्ण तत्व। रूल ऑफ लॉ, कानून का शासन, विकसित समाज, विकसित अर्थव्यवस्था का सबसे मजबूत आधार होता है। और रूल ऑफ लॉ को कायम रखने में जम्मू कश्मीर प्रशासन की सबसे महत्वपूर्ण संस्था के आप अभिन्न अंग। रूल ऑफ लॉ के द्वारा हम सामाजिक आर्थिक विकास की गति को तेज कर सकते हैं और उसे सस्टेनेबल बनाना। आपको समाज के प्रति जवाबदेही के साथ इफिशिएंट तथा इफेक्टिव तरीके से कानून के शासन की गरिमा को भी बरकरार रखना होगा तथा जम्मू कश्मीर की तरक्की में भी योगदान देना। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, होलिस्टिक डेवलपमेंट, समाज में अमन और सौहार्द का बाई प्रोडक्ट। राजधानी दिल मज मुकीम कश्मीरी माइग्रेंट पंटन खतरा अख राहत खबर एडहॉक महाना रिलीफ मज आव 27,000 रुपयन हुंद मंजूरी दिन लगभग 10 वरी पत आव रिलीफ मज इजाफ करने। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी सदर महबूब मुफ्ती दुत गाजा मुतल्लिक अख बयान गाजा किस अकिस अस्पताल पे गमत हमलस पे कोरुक अफसोसों के इजहार करते हैं। और साथ ही में मैं ये कहना चाहती हूँ, जिस तरह जो सलूक होलोकास्ट में इजराइल के लोगों के साथ हुआ था, वही सलूक नाजीज ने किया था, वही सलूक आज इजराइल के जो कम्युनिटी है वो फलस्तीन के साथ करती है। फर्क यह है कि होलोकॉस्ट में गैस चैम्बर यूज होते थे, आज बॉम्ब्स यूज होते हैं जिसमें छोटे छोटे बच्चे, औरतें, बुजुर्ग, सब लोगों को मार दिया जाता है। इसको जेनोसाइड कहा जा सकता है और मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है।
اور افسوس کی بات یہ ہے کہ جو پوری ورلڈ کی کمیونٹی ہے وہ تماشا دیکھ رہی ہے، اور اس کے بعد وہ یہ شکایت کرتے ہیں کہ دنیا میں جی دہشت گردی ہے۔ دہشت گردی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو پیلسٹائن کا ایشو ریزالو نہیں کر رہے ہیں، جو پیلسٹائن کی جو زمین ہے جس پر دن بدن اسرائیلی غاصب ہوتے جا رہے ہیں، جیوز غاصب ہوتے جا رہے ہیں، وہ پیلسٹائن کو واپس ملنے کے بجائے ان کو قتل کیا جاتا ہے۔ تو میرا یہ کہنا ہے کہ جب تک دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں اور ساتھ میں مسلم ممالک جو خالی زبانی خرچہ کرتے ہیں، کیونکہ اس وقت ان کا پانی بند ہے، ان کی بجلی بند ہے، ان کے کھانے کا سپلائی بند ہے، دوائیاں بند ہیں، سب کچھ بند ہے، تو ایسے میں تو مجھے لگتا ہے مسلم ممالک کو آنا چاہیے تھا مدد کے لیے، پوری مدد کے لیے، وہ نہیں ہو رہا ہے، اور جو اس کے بغیر جو باقی ہیں، امریکہ ہے، باقی کنٹریز ہیں، وہ تماشا دیکھ رہی ہیں۔ تو اگر اسی طرح چلتا رہا تو دنیا میں جو امن ہے وہ زیادہ خراب ہو سکتا ہے۔ نیشنل کانفرنس خواتین ونگ صدر شمیمہ فردوس دیت متنازع بیان ونک حماس چھن دہشت گرد تنظیم کی۔ جموں میں آج نیشنل کانفرنس وومن ونگ کی ایک کنونشن ہوا۔ اس کنونشن میں شمیمہ فردوس جو کہ نیشنل کانفرنس وومن ونگ کی پریزیڈنٹ ہے اور ایکس ایم ایل اے ہے ہبا کدل سے، انہوں نے آج اس میں شرکت کی، ان کی صدارت میں یہ ہوا اور انہوں نے کچھ ڈائریکشنز دی ہے پارٹی کیڈر کو، جو وومن کیڈر ہے یہاں پہ۔ اسرائیل اور حماس کی لڑائی چل رہی ہے، اور کل فاروق صاحب نے بھی کہا، آج محبوبہ مفتی نے کہا کہ جو اسرائیل ہے وہ زیادتیاں کر رہا ہے، لیکن بی جے پی یہ کہہ رہی ہے کہ دیکھیے اس پہ سیاست کیوں کر رہے ہیں، یہاں پہ تو پہلے حماس نے شروع کیا تھا۔ کیا آپ مانتی ہیں حماس کو پہلے سب سے پہلے کہ وہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے؟ نہیں، میں نہیں مانتی، قطعی نہیں مانتی۔ جو اسرائیل نے جو ظلم و ستم وہاں پہ بچوں پہ ڈالا ہے، 2 دن میں 800 بچے انہوں نے مارے ہیں، 2 دن میں، اور وہاں پہ لاکھوں کے یہ جب ہم دیکھتے ہیں ویڈیوز دیکھتے ہیں، بچوں کو کیسے ماں کی گود سے چھین لیتے ہیں اور اس کو مارتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں یہ ہیومن رائٹس ہے؟ بلکہ ہم سارے ورلڈ کو اس کے لیے اٹھنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے، بولنا چاہیے کہ دیکھیے وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، اسرائیل کس طرح کے مظالم ڈال رہے ہیں۔ انہوں نے چنگیز خان کو بھی بلا دیا، ہلاکو خان کو بھی بلا دیا، وہ اتنے مظالم ڈال رہے ہیں وہاں پہ کہ انسانیت شرمسار ہے آج کل۔ لیکن وہ تو کہتے ہیں اسرائیل کہتا ہے کہ حماس نے پہلے شروع کیا تھا۔ اسرائیل نے ہمیشہ وہاں کا فلسطینیوں کا حق چھینا ہے۔ کیمرہ مین چاند کے ساتھ میں سمیر بٹ، نیوز 18 جموں۔ جموں کشمیر بی جے پی کو جموں کشمیر اپوزیشن جماعتن ہند طرف حماس اسرائیل معاملس پہ دن والن بیاناتن پہ اظہار خیال وونک یہ سٹرانگ ایکسپشن تم کران یم زن اپوزیشن بیانات دتمت۔ ولو بوزو رویندر رانون کیا ونن۔ اسرائیل حماس کی جنگ جموں کشمیر سے بہت دور لڑی جا رہی ہے، لیکن جموں کشمیر کی راجنیتی اس جنگ کے بعد گرما گئی ہے، اور لگاتار جو پولیٹیکل پارٹیز ہے، خاص کر اپوزیشن پارٹیز ہے، کشمیر سینٹرک پارٹیز، نیشنل کانفرنس ہو، پی ڈی پی ہو، وہ لگاتار اس پہ بیان بازیاں کر رہے ہیں، لگاتار بیان بازیاں اس پہ بہت ہو رہی ہیں اور سیاست بہت گرما گئی ہے۔ کل فاروق عبداللہ نے بھی کہا، محبوبہ مفتی نے کہا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس پہ جموں کشمیر میں جو سیاست ہو رہی ہے، کیا اس سے بچنا چاہیے؟ دیکھیے، یوں ایسا ہے کہ دا انٹائر ورلڈ ہیز بیکم ناؤ ڈیز اے ولیج۔ Any disturbance in any part of the world has an immediate impact. دوسرے حصے پہ اس کا امپیکٹ ہوتا ہے۔ تو جیسا آپ نے شروع میں کہا کہ بہت دور جنگ لگی ہوئی ہے، تو خیر میں اس بات کو اس طرح سے کہنا چاہتا ہوں کہ آج کل کے زمانے میں کوئی دور دراز نہیں ہے، سبھی بندھے ہوئے ہیں، پوری دنیا بندھی ہوئی ہے۔ تو جو اسرائیل میں حماس نے کیا، اٹس موسٹ ہینیس اینڈ کنڈیمنیبل۔ جس ڈھنگ سے انہوں نے ایک انپرووکڈ ایک اٹیک کر دیا، اور جس ڈھنگ سے اٹیک کیا گیا کہ 5000 میزائل وغیرہ وغیرہ، جو ساری چیزیں آپ نے پڑھی ہوں گی، تو اس طرح کی پرووکیشن اور اسرائیل کے اوپر پرووکیشن، اور اس کا جو ریئیکشن ہوا، وہ ریئیکشن یہ ہوا کہ اسرائیل سیڈ آلموسٹ لائک دس دیٹ وی آر آن وار، وی آر ایٹ وار۔ اور اس بات کو بڑا اسپیسیفکلی فوکسڈلی سمجھنا چاہیے کہ ایک حماس نے اٹیک کیا، اور بیتے دنوں میں کون سی ایسی بات ہوئی تھی جس کی وجہ سے وہ پرووک ہوئے؟ ایسی کوئی بات دکھتی نہیں ہے، لیکن انہوں نے اٹیک کیا۔ اس کا زبردست ایک اسرائیل نے
नुकसान भुगता, उनके लोग पकड़े गए, बंदी बनाए गए और उनको किस तरह की बातें आई हैं कहते हुए शर्म आती है। और इस बात को जब इंटरनेशनल लेवल पे डिस्कशन इसकी होने लगी तो इसको ना डिफरेंट रूप दिया जाने लगा। लोग अपने हिसाब से वो तमाम अनप्रोवोक्ड जो एक हमला उन्होंने किया या अटैक किया उसको एक कम्युनल रंग दिया जाने लगा। मैं अपने मन में समझता हूं, सोचता हूं, और भारत का जो स्टैंड है उसने, हमारी लीडरशिप ने इमीडिएटली एक रिस्पांस दिया कि दे आर अगेंस्ट टेरर अटैक्स। IV शर्मा जो स्पोक्स पर्सन है बीजेपी जम्मू कश्मीर यूटी के, वो ये कह रहे हैं कि इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए। जो वायलेंस है किसी भी फॉर्म में, टेररिज्म किसी भी फॉर्म में, उसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। कैमरामैन चांद के साथ में समीर भट्ट, न्यूज 18 जम्मू। तो ये बोजान जम्मू कश्मीर बीजेपी के तर्जुमान VY शर्मा सुंद बयान यम जन इसराइल हमास जंगस मुतलिक बयान इस पनुन दिवान तो हमास तनकीद इस करान ब्रोह पको जम्मू कश्मीर बीजेपी सदर रविंद्र रैना को जंगबंदी मुआहदन हिंद खिलाफ वर्जी करने पर पाकिस्तान पर तनकीद। नेशनल बॉर्डर हो या LOC, जम्मू कश्मीर के अंदर एक सीज फायर एग्रीमेंट दोनों मुल्कों के बीच हुआ है। हमारी ओर से हमारे मुल्क ने तो कभी इस किस्म से सीज फायर का कभी वायलेशन नहीं किया। हिंदुस्तान की ओर से कभी पहले गोली नहीं चलाई जाती है। इससे पहले भी हमने देखा, हमारे डिफेंस मिनिस्टर साहब खुद यहां बॉर्डर पर आए थे, उन्होंने कहा पहली गोली हिंदुस्तान की तरफ से नहीं चलेगी। और बड़ी देर से हम देख रहे हैं यहां पुरअमन माहौल है। LOC हो या इंटरनेशनल बॉर्डर हो, क्रॉस बॉर्डर फायरिंग या शेलिंग में बहुत नुकसान होता है इनोसेंट लोगों का। मुझे लगता है कि ये जो अर्निया में वाकया आया है, जिस किस्म से वहां 2 जवानों को निशाना बनाया गया, ये उस एग्रीमेंट का वायलेशन है। ये नहीं होना चाहिए, वरना फिर हिंदुस्तान को मजबूरी में इसका जवाब देना पड़ेगा। हम नहीं चाहते खून खराबा हो, हम नहीं चाहते किसी बेगुनाह की जान जाए, हम नहीं चाहते कि इस किस्म से LOC या इंटरनेशनल बॉर्डर पर तनातनी और वहां आपस में गोलीबारी हो। लेकिन ताली 2 हाथ से बजती है। इधर से यकीनन गोली नहीं चलेगी, लेकिन अगर गोली उधर से चलेगी तो फिर इधर से जवाब मिलेगा। और मुझे यकीन है कि जो बड़े सीनियर ऑफिसर्स हैं आर्मी के, BSF के, और हमारा जो फॉरेन मिनिस्ट्री गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, वो यकीनन इस पर संज्ञान लेगा और यकीनन बातचीत होगी। और जिस किसी ने भी इसका वायलेशन किया है उसको सजा मिलनी चाहिए। तो आपको लगता है कि एक सीरियस मैटर है और उस पर जो बिल्कुल, स्पार्क नेग्लेक्टेड बर्न द हाउस, एक छोटी चिंगारी घर को जलाकर राख कर देती है। और हम देख रहे हैं पिछले लगभग 2, 2.5, 3 साल से कोई बॉर्डर के ऊपर फायरिंग नहीं हुई है। अमनो अमान है, शांति है, खुशहाली है। बॉर्डर के ऊपर लोग अच्छे से रह रहे हैं, खेती बाड़ी काश्तकारी कर रहे हैं। लेकिन इस किस्म की शरारत होगी तो फिर जवाब मिलेगा। लेकिन कांग्रेस जैसी पार्टियां वो इस पे सियासत भी करने लगी, कह रही हैं कि देखिए पूंछ राजौरी में भी मिलिटेंसी बढ़ी है, बॉर्डर पे भी ये चीजें हो रही। देखिए, कानून अपना काम कर रहा है, सिक्योरिटी के मामलों में सियासत नहीं होनी चाहिए। क्योंकि वायलेंस अगर बॉर्डर पे होती है तो दोनों तरफ से नुकसान होता है, और मगर अगर पाकिस्तान ऐसे ही कंटिन्यू करेगा तो उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। कैमरामैन चांद के साथ में समीर भट्ट, न्यूज 18 जम्मू। जम्मू कश्मीर हुकूमत दिस कमेटी तश्कील योजान जम्मू कश्मीर मंज इलीगली रोजन वालन फॉरेन नेशनल जन आइडेंटिफाई करित कार्रवाई कर। और बीच में हमसे 5 लाख रुपए की डिमांड कर रहा था। और अब हमें क्या है ना, मतलब बहुत परेशान। समीर चूंकि बराह रास्त से जुड़े में समीर ये कमेटी तश्कील दिन आमज अत मज कज मेम्बरान तो यह क्या कम रोज।
وچھو یہ زن یہ ممبر یہ زن یہ کمیٹی آئی بنانا ات من یہ زن ہیڈ کرے سہ فائنینشل کمشنر ایڈیشنل سیکرٹری چیف سیکرٹری ہوم ڈپارٹمنٹ تم کران ات ادھیشتا من تم روزان امیک ہیڈ تو ات من کی ایس ایس پیز بی باقی آفیشلز تو یہز کام کیا یہ موٹس طور پر ون کہ 2010 پہ پتہ یم زن یہ جموں کشمیرس من الیگلی روزان فارن نیشنل یم زن نبر پہ آمت فارن پہ آمت کی یم زن آؤٹ سائڈ کنٹری پہ یور آئی جموں کشمیرس من چاہے انفلٹریٹ کرت یا پراپر چینل تھرو کن تہ طریقہ مگر تمن میاد کنس وری کنس زوری مگر تمہ پتہ پنہ میاد تم ٹینیور تمہ کھت زیادہ تم یہ روزان تو الیگلی یہ تمو پن یہ زن یہ چاہے مکان بنو چاہے ڈاکومنٹ بنمت تمن خلاف یہ ایکشن کر ات من کمیٹی آمت ون تھی کرو سا پور انویسٹگیٹ تھی کرو آئیڈینٹیفائی تم فیملیز تم لوگ یم زن فارن پہ یور آئے فارن کنٹریزن پہ آئے یم زن نیبرنگ کنٹری خاص کر تمو پہ یور آئے تو مگر پتہ درائے گئی نا واپس کی تم وجوہات کیا تم کیاز گئی نا واپس تمیک وجوہات وچھو کیا بیٚیہِ کٔرِو سا تم آئیڈینٹیفائی تو تم یہ لسٹ دیو سا ہر 7 تاریخ اخ رپورٹ گھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ منتھلی بیسس پہ یُس زن فائنینشل کمشنرس یُس زن گژھِ یِم زن ہوم ڈپارٹمنٹ ایڈیشنل چیف سیکرٹری تمن گژھِ یہ منتھلی بیسس پہ رپورٹ کہ یُس زن پروگرس ات انویسٹگیشن ہٕنٛز پورٕ جموں کشمیرس من انویسٹگیشن کریں ریسپیکٹو ڈسٹرکن ایس ایس پی تمن تہ آمت ہدایت دن تم تہ ممبر ات بنانے آمت کمیٹی من تمن آمت ون کہ تھی وچھا سا پن پرٹیکولر ایریازن من کم فارن پہ آمت فارنرز یم زن لوگ یہ روزان الیگلی تو یت من ون بہ یہ زن مین یہ روہنگیز یم زن تھی پتہ کہ یم زن بنگلہ دیش برما باقی جائن پہ آمت تمو من واریاہن پہ یہ الزام یہ چارج کہ تم ہسا الیگلی یہ روزان تو سرکار سینٹرل گورنمنٹن تہ آلریڈی تر پہ واریاہ قدم تلمت مگر کی قانونی اڑچنیں کی روہنگیز یم زن تم واریاہ کال پہ یہ روزان تمو یہ سٹیٹ سبجیکٹ بنومت ڈومسائل ووٹر آئی ڈی یم زن آدھار بنمت یا یہ کنیکشن پاور کنیکشن مکان بنمت لکٹ لکٹ مکان کی پاکٹن من بنمت تم یہ پہ واپس کڑن تھوڑا باسان ونکین تک پروسیس لائک ٹائم حالانکہ ایکشن آمت واریاہ کرنے روہنگین خلاف واریاہ ایکشن مگر تم تو بیم چاہے کھانا تہ فارنر یہ تم کیا وجوہات کیا تکیاز یم ان پٹ کہ یم زن فارن پہ فارنرز کی تم یہ الیگلی روزان پتہ تم اینٹی سوشل تو اینٹی نیشنل ایکٹیویٹیز من تم تہذ باغی داری گھان یہ اخ الزام یہ زن پولیس مانان کہ تم ہسا تر انوالو آسان سو یہ زن یم فارنرز واپس پن جائن واپس سوزن تو تم گۄڈنیتھ گژھن آئیڈینٹیفائی یم سات تم آئیڈینٹیفائی گژھن پتہ تمن وجوہات من تھی کیا یہ تمن یہ کرنے تمہ پتہ تمن سۭتۍ کوسچننگ کرنے کوسچننگ پتہ ین تم پراپرلی تم یم زن کنٹریز تمن سۭتۍ سمپرک کرنے تم واپس گو ات اخ چینلائز گژھِ اخ چینل بنہِ اخ میکنزم بنہِ تو تتھ حسابس یہ کرنے یہ کمیٹی 2010 پہ یم زن الیگل مگر سوال یہ کہ یم زن 2010 برونٹ یہ روزان یم زن یہ روزان خاص کر تم روہنگیز تر من زیادہ تمن خلاف کیا ایکشن نی کیا کرنے تر پہ سارے اخ سوالیہ نشان تر متعلق کیا سرکار سوچان مگر 2010 پتہ ونیک تین 23 تین یم پتہ یم تہ فارنرز یور آمت تمن خلاف یہ ایکشن کریں تمن یہ واپس پن ملکن من واپس سوزن مگر گۄڈنیتھ یہ آئیڈینٹیفکیشن تمی آئیڈینٹیفکیشن خاطر آئی یہ کمیٹی بنانے یہ ہائی پاور کمیٹی پانے ایڈیشنل چیف سیکرٹری تم کران ات کمیٹی ہیڈ گو ہائی پاور کہ پتمن کھین دہن من وچمت کی تت کیسز تہ آئی برہ کن زن وچ ات من یہ فارن نیشنلز یم الیگلی نہ صرف روزان بلکہ الیگلی تمو دستاویز تہ بنمت تو تمہ پتہ یہ تمو پن فیملی تہ بنومت جموں کشیر مزی بسیمت یہ کن یہ خاندر تہ کورمت تو پن فیملی تہ بسمت تو ام لحاظ سے ضروری گژھان تکیازِ یم فراڈ ڈاکیومنٹس تہ بناوان تمہ پتہ چاہے آدھار کارڈ یا باقی راشن کارڈ بنوت تمہ پتہ یہ سلسلہ اس واریاہ زیوٹھ تو ات متعلق یہ بڑ کاروٲیی یہ بڑ کمیٹی تشکیل دن تہ واریاہ زیادہ ضروری
बिल्कुल तुम वो सही कत यह जरूरत तिकाज जम्मू कश्मीर मज अगर फॉरनर कह तम हेकन अगर वीजा प्रॉपर वीजा पासपोर्ट तम हेकन कैंसन वरियन या कैंसन दोहन हेकन तम ये बिहित युस तिमन पासपोर्ट हिसाब आसि वीजा हिसाब टेन्योर आसि टर्म आसि तम हिसाब हेकन तम बिहित मगर ये आमुत वुचन कि कह इलीगली तम रूट कह इस्तेमाल कर चाहे नेपाल रूट चाहे बाकी रूट तम योर तम घुसपैठ करान पे तम ये रोजान तम कह पोलिटिकल इन्फ्लुएंस तम यूज करान पोलिटिकल पावर यूज करान तम कनेक्शन बनावान पॉलिटिशियन सत तम ये पन मतलब क्या डॉक्यूमेंट्स बनावान जम्मू कश्मीर यम डॉक्यूमेंट्स ये रेजिडेंशियल प्रूफ बनाने खतर सह चीज बड़ खतरनाक सह लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीजन बासान कि तम हसा थ्रेट बनान पे सिक्योरिटी खतर यह बोड़ बार इशू सिक्योरिटी लुकन आम लुकन खतर न सिर्फ सिक्योरिटी सिक्योरिटी हूँ इशू बल्कि क्रिमिनल केसेस क्राइम रिलेटेड इंसिडेंट केसेस तथ मज आमुत वुचन कि तम हसा तिहद इन्वॉल्वमेंट गो सरकार सिक्योरिटी एजेंसीज कोशिश करान कि यह प्रॉब्लम यह गस एड्रेस गसन यह सॉल्व गसन तमी खतर न सिर्फ कश्मीर वैली में बल्कि जम्मिस मज ये फॉरनर्स इलीगली ये रोजान 2010 पत तिमन खिलाफ ये एक्शन करना यह वक्त जरूरत तथ मज पूरे जम्मू कश्मीर लुक त मानान कि ये हसा ये तूता ज्यादा स्कोप फॉरनर्सन ये रोजन खतर ये तम हेकन ये बिहित मगर कैंसस टाइमस खतर जी बिल्कुल समीर इस पूर मामले पेचीद यह मामले वारिया ज्यादा अत मज पूर पट कानूनी कार्रवाई गन कर यम रोजान तिहज जांच पड़ताल ते आइडेंटिफाई कर जरूरी क्या वुचमुत पे कह तिथ मामले ते पेश यम जन केसेस क्राइम्स या कुन ते मुतलिक कह मामला पेश तथ मुतलिक पत जानकारी ते लुकन कहें कि कित कन सपदो तो तिहंदन गरन मज तम रोजान तमिच जानकारी तिमन कि यम कम कत पे आमत। बहरहाल समीर तुहद सठा शुक्रिया तमाम जानकारी खतर। खबरों सिलसिल रोज जारी मगर तम ब्रो अक वक्फ।